बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी न्यूज़ में आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफदर वसीम के साथ। नाज़रीन, सियासत का हुस्न वही होता है जब मुखालिफिन एक दूसरे के ख्यालात तो उनके तासुरात को बर्दाश्त करें और पूरी दलाइल तहकीक के साथ जवाब दें, तभी वो इस इलाका की सियासत निकल कर सामने आती है। हमारे इलाका में जहां बेशुमार सियासी शख्सियात ने अपने इलाका मंडी शाह जीवना का पूरे पाकिस्तान में नाम बुलंद किया है, उन्हीं सियासतदानों में एक सियासतदान इफ्तिखार अहमद खान बलोच भी हैं। उनके चाहने वालों के लिए, उनके वोटर्स के लिए आज सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि अदालत आलिया ने उनके हक में फैसला सुनाते हुए इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाजत दे दी है। उनकी नाअहली को जो सजा चली आ रही थी उनको कालादम करार दे दिया गया है। उनके वोटर्स को ब्रेकिंग न्यूज तो मिल चुकी होगी। हम अपने नाजरीन के लिए खबर को दोबारा रिपीट करते हैं कि इफ्तिखार अहमद खान बलोच को अदालत आलिया ने उनके हक में फैसला सुना दिया है। नाअहली को कालादम करार दे दिया गया है। अब वो अपने इलाका में दोबारा इलेक्शन कंटेस्ट कर सकेंगे और अपने इलाका के जो उनके काम, उनके मंसूबे अधूरे रह गए थे वो भी पाया तकमील तक पहुंचेंगे और बहुत ही इलाका के लिए सूदमंद साबित होगा। इतनी बड़ी खबर इलाका के लिए मौजूद है, तो वहीं पर हमने आज हर दिल अजीज सियासी शख्सियत इफ्तिखार अहमद खान बलोच को ही अपने प्रोग्राम में मदऊ कर रखा है। तो खान साहब, सबसे पहले हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं और मुबारकबाद देते हैं। ये बताइएगा कि आज का ये जो लम्हा है, जो आपके हक में फैसला आया है, आप इसको कैसे देख रहे हैं? सबसे पहले तो मैं सिटी न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने मुझे मौका दिया। उसके बाद मैं अपने हलके की आवाम का, अपने दोस्तों का, अपने माँ बाप, बहन भाई, फैमिली मेम्बर, तमाम मेरे बच्चे, बीवी और जितने मेरे चाहने वाले और हलके की आवाम जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं उनका तहे दिल से मशकूर भी हूँ कि उन्होंने मेरे लिए दुआएं की हैं और साथ में ये उनको मुबारकबाद मैं उनके सपोर्ट करता हूँ। ये उनके लिए, उनकी दुआओं का नतीजा है कि अल्लाह ताला ने मुझे अदालत से सुरखरू किया। अच्छा इफ्तिखार खान साहब, हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि आपकी नाअहली का फैसला किस अदालत ने दिया था और आपके किस मुखालिफ ने ये रिट दायर कर रखी थी? मेरे खिलाफ इनफैक्ट इलेक्शन कमीशन पटिशन दायर की हुई थी और ये ट्रायल चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने भेजा था नीचे सेशन जज के पास, तो सेशन जज साहब ने मुझे बाइज्जत बरी कर दिया। इसमें कानून कायदा ये है कि अगर ट्रायल में मैं बरी हो जाता हूँ, सज़ा याफ्ता नहीं होता हूँ, तो मैं लड़ सकता हूँ। अगर खुदा न खास्ता मैं इसमें सज़ा याफ्ता हो जाता तो फिर मैं ताहियात नहीं लड़ सकता। अच्छा खान साहब, अब आपके हक में फैसला आ चुका है। अब आप अपने इस इलाका की सियासत जहां से आपने छोड़ी थी वहीं से शुरू करेंगे या फिर आप कोई नया लायामल तैयार तरतीब देने जा रहे हैं? ये भी सुनने में आया है कि आपने इस हलका में अपना एक ग्रुप तश्कील दे रखा है। क्या आप उस ग्रुप को लीड करेंगे या फिर इंडिविजुअली आप दोबारा अपने तौर पर सरगर्म होंगे? मैं नायल भी हो गया था, लेकिन मैं ना तो आवाम के दिलों से नायल हुआ था और ना ही मैं कोई काम से रुका हूँ। मैं अपना मिशन जारी रखा है, चाहे मुझे जितनी भी उसमें मुश्किलात आई हैं, मैंने आवाम के प्यार, मोहब्बत और उनकी दुआओं की वजह से उसको बर्दाश्त किया और उनको बड़ा खूबसूरती से हैंडल किया है। तो अब अल्लाह ताला ने मुझे बाइज्जत बरी कर दिया। जो मेरा पैनल मेरे बन चुके हैं वो मेरे पैनल वही रहेंगे। मैं सैयद चिराग अकबर शाह मेरे नीचे MP हैं, आज वो मेरी इतला के मुताबिक बीमार हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत दे और मेरी दुआ है तमाम मेरे हल्के के आवाम के उनके लिए दुआएं करे। अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज फरमाए और उनको इस बीमारी से निजात दे। वो मेरे साथ होंगे और उसके अलावा अमीर अब्बास साहब हैं 130 में MP है, वो मेरे साथ होंगे। अगर मैंने कोई फ़ैसला किया, अपने दोस्तों से मशवरा कर रहा हूँ, अपनी फैमिली से मशवरा करूँगा, तो अगर मैंने इलेक्शन लड़ा जो कि मैं लड़ सकता हूँ, तो मैं 1 to 5 में PP 1 to 5 में लड़ूंगा और ऊपर NA में मेरी बेटी लड़ेगी। तो इसमें कोई सच कोई इतनी खास तब्दीली नहीं है माँ सिवाय PP 1 to 5। अच्छा, पिछले इलेक्शन में जब आपको नायल किया गया तो आपकी बेटी अलीशा इफ्तिखार साहिबा जो है वो मैदान में आई थी, तो वो गैर मुतवक्के तौर पर उन्होंने पहली दफा इलेक्शन में हिस्सा लिया, बहुत ज्यादा तादाद में वोट हासिल किए, लेकिन बदकिस्मती से वो कामयाब न हो पाई। लेकिन अब जब आप ऊपर सरपरस्त आला के तौर पर मौजूद होंगे तो क्या आप खुद मैदान में उतरेंगे या अपनी बेटी को ही आगे लाएंगे? MNA पे वही लड़ेगी, क्योंकि वो एक दफ़ा लूज उसने इलेक्शन किया। तो मेरी ये होगी कोशिश के, क्योंकि पिछली दफ़ा मेरा हल्का नया बना था और न ही मेरे साथ कोई पैनल था, तो मैंने बिल्कुल सिर्फ आवाम की ताकत, गरीबों की ताकत से इतना वोट लिया और मैं अब उस हल्के को कभी भी नहीं। और मेरी बेटी एक दफ़ा इलेक्शन ज़रूर लड़ेगी। नेक्स्ट इलेक्शन नेशनल असम्बली का मेरी बेटी अलीशा इफ्तिखार NA का लड़ेगी और 1 to 5 में मैं सोच रहा हूँ और मशवरा कर रहा हूँ, हो सकता है कि मैं उसमें MPA का कैंडिडेट खुद बन जाऊँ। अच्छा खान साहब, आप अपने सियासी मुखालिफिन के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे? और क्योंकि सियासत तो इलाके का हुस्न होता है, इख्तलाफात तो हर जगह पर होते हैं, भाइयों भाइयों में होते हैं और सियासत तो सियासत
تو آپ اپنے میرے کوئی ذاتی اختلاف ان سے بالکل نہیں ہے کسی قسم کا بھی. میرا ان کا اختلاف وہ خود بنا لیتے ہیں. میں کہتا ہوں غریبوں کی عزت کرو, وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے نہیں کرنی, ہم نے بڑے چودھریوں کی کرنی ہے. میں کہتا ہوں نہیں, 100 مربے والا اور ایک غریب بندے کا ووٹ جب برابر ہے تو پھر عزت میں فرق کیوں ڈالتے ہو. میں کہتا ہوں جھوٹ نہ بولو, وہ جھوٹ بولتے ہیں. اب اس کے سامنے میں آپ بھی جانتے ہیں, آپ بھی میرے حلقے کے رہنے والے ہیں, اسٹیڈیم میں نے بنوایا ہے اور اس کو افتتاح منسٹر صاحب تیمور بھٹی صاحب نے کر دیا. اب تو کچھ بندے کو شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتا ہے, لیکن ان میں تو شرم ہی نہیں ہے. اور ادھر گریڈ اسٹیشن جو ہے وہ بنوایا ہے نجف خان سیال نے, اور افتتاح میاں محمد اعظم چیلہ صاحب جو جھوٹوں کے آئی جی ہیں, اور صاحبزادہ صاحب جو ان کو بھی شرم نہیں آئی, بے گدی نشین ہوتے ہوئے بھی انہوں نے کل ٹھٹھیائی سے جھوٹ بول کے وہ افتتاح کر رہے تھے. مجھے شرم آتا ہے ان کے یہ فعل دیکھ کے, لیکن ان کو کوئی نہیں آتا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ جھوٹ چھوڑ دیں, یہ منافقت چھوڑ دیں, یہ لوگوں کی عزت کریں. تو میرا ان کے ساتھ کوئی ذاتی جھگڑا تو ہے نہیں. اچھا خان صاحب, آپ کے ووٹرز جو ہیں وہ کافی مایوس ہو چکے تھے, ان کے لیے آپ کیا امید کی کرن جو وہ دکھا رہے ہیں, کس سیاسی پلیٹ فارم سے آپ ان کی امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے؟ اور یہ بھی بتائیں کہ اس حلقہ میں آپ کے منصوبوں کا طوطی بول رہا تھا, آپ نے بے تحاشا کام کروائے ہوئے ہیں, لوگ آپ کے ان اقدامات کے معترف ہیں, تو آپ اس سلسلہ کو اب کیسے آگے لے کر چلیں گے؟ یہ بھی ذرا ہمارے ناظرین سے جو ہے وہ شیئر کیجیے. جب میں اقتدار میں تھا یا میں نہیں تھا تو میری جگہ پہ میرے انکل تھے, تو کام میں میری سرپرستی میں ہو رہے تھے, اور جتنے کام 10 سال میں ہم نے کروائے اس پنجاب میں کسی نے نہیں کروائے. اور اس کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے. ڈگری کالجز, روڈ جو ہیں, کارپیٹ روڈز ہیں, دوسرے روڈز ہیں, ڈسپینسری ہیں حیوانات کی, بندوں کی, اس کے علاوہ اپ گریڈیشن سکولز ہوئے ہیں, 3 ڈگری کالج بن گئے ہیں وہاں. اور میرے حلقے کا آپ جا کے دیکھیں تو آج سے 10 سال پہلے اس کا برا حال تھا. آج آپ دیکھ لیں لالیاں سے لے کے پیر کوٹ بل تک سڑک نہیں بنی ہے, اور کئی سڑکیں بنی ہیں, پیر کوٹ سے لے کے گنیانے تک بنی ہے. اور کارپیٹ روڈز اگر میں گنانا چاہوں تو شاید آپ کا انٹرویو کا ٹائم بھی کافی ہو جائے. تو اس لیے میں وہیں سے شروع کروں گا جہاں سے چھوڑا تھا. اور میرے جو عوام ہے, جو میرے ووٹر تھے, وہ مایوس ان کو میں نے ہونے ہی نہیں دیا. جس حالات میں بھی رہا ہوں میں نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا. اب بھی میں اپوزیشن میں ہوں, میں فیس کر رہا ہوں, میں اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے جتنے بھی میرے حمایتی ہیں, تو میں ان کے شانہ بشانہ چل رہا ہوں. ان کی خوشی ہے تو میری خوشی ہے, ان کی غمی ہے تو میری غمی ہے. میں وہ لوٹوں کی طرح نہیں ہوں کہ آج ادھر کبھی ادھر کبھی. اور ان لوگوں سے پوچھے, سیاسیوں سے دیکھیں کہ ان کا کوئی دین مذہب ہے. یہ 10 تو پارٹیاں تبدیل کیے بیٹھے ہیں. اور مزے کی بات ہے, کل صاحبزادہ صاحب اور اعظم چیلہ فرما رہے تھے پچھلی حکومت کرپٹ تھی. اور بھائی اس میں آپ خود موجود تھے, پھر آپ سب سے بڑے کرپٹ تھے. پھر اس کے دور جب وہ کرپشن کر رہے تھے تو آپ چھوڑ جاتے, ریزائن دے جاتے. آپ تو اس وقت گئے ہیں جب انہوں نے آپ کو دھکے دے کے نکالا ہے. تو اس لیے بات مطلب وہ کرے جو عوام کو اپیل کرے. تو خان صاحب, اب آپ اپنے اتحادی پلیٹ فارم سے آ رہے ہیں یا کسی سیاسی جماعت سے الیکشن کنٹیسٹ کریں گے آگے؟ میں نون لیگ سے میری اٹیچمنٹ ہے. میں اپنا جتنا بھی میرا پینل آئے گا وہ نون لیگ کے پلیٹ فارم سے آئے گا, اور میں نون لیگ کے ساتھ ہوں. اور میں برے وقت میں کبھی کسی کو چھوڑتا نہیں ہوں. میں پہلے بھی آزاد 2 دفعہ لڑا ہوں, میری بیٹی آزاد لڑی ہے, پہلی دفعہ میں آزاد لڑوں, 1 دفعہ نون پہ لڑے ہیں. ہمارا نون کے علاوہ کوئی کسی پارٹی سے نہ تعلق ہے, نہ ہم کسی کے پاس جانا چاہتے ہیں. آپ کی حمایتیں جو ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ ہی ہیں. آپ کو بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. جی ناظرین, اہل جنگ کے لیے اچھی خبر یہی ہے کہ یہاں کے سیاست دان وہ صرف نظریاتی اختلافات ہی رکھتے ہیں اور اپنی سیاست کو سیاست کے طور پر ہی چلاتے ہیں, نہ کہ سیاسی مخالفت کی آڑ میں انتقام تک لے جاتے ہیں. پھر آج کا عدالت عالیہ کا ایک بہت اچھا فیصلہ ہے کہ افتخار خان بلوچ کو دوبارہ سیاست میں آنے کی اجازت دے دی گئی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے وقت میں وہ اپنی عوام کے لیے اور اپنے علاقہ منڈی شاہجیب کی سیاست میں اپنا اہم کردار ادا کریں گے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان صفدر وسیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.